दूसरी सुबह मैंने एएसआई ज़हूर हुसैन को वापस हवेली बहादुर रवाना कर दिया। मैंने फुरी की तस्वीर इसके हवाले करते हुए कहा था, तुम फ़ौरन किसी फोटोग्राफर से इसकी चंद कापियाँ बनवा लो और थाने पहुँचते होशियार किस्म के पुलिस एहलकारों का इंतखाब करो। फिर इन्हें फुरी के बारे में खुसूसी हिदायत दो। अथरान हजारी, भरवाना, शोरकोट, महाराजागढ़, अहमदपुर, सियाल और बस्ती इस्लाम में फैला दो। ज़हूर हुसैन ने कहा, मलिक साहिब, फुरी के बाप हबीब अहमद ने यह भी तो बताया था कि फाजिल शाह भी जाता रहता है। हाँ, मुझे याद है। मैंने कहा, फाजिल शाह का इलाका ज़िला खानेवाल में ही है और इस ज़िला में फुरी की तलाश का बीड़ा हक नवाज जंजुआ ने उठा लिया है। फिर तो ठीक है। ज़हूर हुसैन मुतमईन होकर हवेली बहादुर रवाना हो गया। मैंने थानेदार हक नवाज जंजुआ की फरमाइश पर इसके थाने के एक हवालदार को साथ लिया और मास्टर जमील बहार के घर की जानिब चल पड़ा। हवालदार मंजूर इलाही सरकारी वर्दी में था, जबकि मैं हस्बे मामूल सादा लिबास में था। खानेवाल से बजरिया ट्रेन पहले मियाँ चन्नू पहुंचे, फिर वहां से बस में बैठकर तलम्बा पहुंचे और बिलाखिर तलम्बा से एक टांगा पकड़कर हम अपने मतलूबा गांव चक 88 आर पहुंच गए। तलम्बा का थाना इंचार्ज, जो कि एक सब इंस्पेक्टर था, मुझे बखूबी जानता था। कुछ अरसा काबिल मैं मियाँ चन्नू के एक थाने में तैनात रहा था और एक तो मरतबा मज़कूरा सब इंस्पेक्टर राय नज़ीर अहमद खरल से मुलाकात भी हुई थी, तहम उस वक्त तक वो थानेदार नहीं बना था। हमारी आमद का मुख्तसरन अहवाल सुनने के बाद इसने अपने थाने के 2 कांस्टेबल भी हमारे साथ लगा दिए। हम चारों अफराद एक साथ चक 88 आर पहुंचे थे। मज़कूरा दोनों कांस्टेबल भी वर्दी में थे। मास्टर जमील बहार का घर चक 88 आर के जनूबी सिरे पर वाक़ था। वहाँ बहुत से मकानात बने हुए थे, ज़्यादातर प्लाट खाली थे। इससे आगे खेतों का सिलसिला शुरू हो जाता था। मास्टर जमील का घर ज़्यादा बड़ा नहीं था, ज़्यादा से ज़्यादा 5 मरला अराजी पर तामीर किया गया था। इसे 120 गज समझ लें। हमारी दस्तक के जवाब में दरवाज़ा 16-17 साल एक लड़के ने खोला। अपने सामने पुलिस वालों को देखकर इसके चेहरे पर घबराहट के आसार नमूदार हुए। मैंने इसके कुछ बोलने से पहले ही सवाल कर डाला, मास्टर जमील बहार का घर यही है? आहो जी, इसने इस बात में सर हिलाया। कौन है पुत्र नसीर? घर के अंदर से एक मर्दाना आवाज़ उभरी। थोड़ी देर में वो शख्स खुद ही दरवाजे पर चला आया। हम पर नजर पड़ते ही वो चौंक उठा। की गाल है जनाब? इसने लर्जीदा लहजे में दरियाफ्त किया। मैंने कहा, मैं मास्टर जमील से मिलने आया हूँ, इसे बाहर बुलाएं। मैंने आपको पहचाना नहीं जनाब। इस शख्स ने आंखें सिकोड़कर मेरा जायजा लेने वाली निगाहों से देखा। इसकी उम्र तकरीबन 50 साल रही होगी। मैंने कहा, चाचा तुम्हारे पहचानने का क्या सवाल है? आज हम पहली मरतबा मिल रहे हैं। इसने पुलिस वालों की वर्दियों को बगौर देखा, फिर तशवीशनाक लहजे में दरियाफ्त किया। खैरियत तो है ना जनाब? आज से पहले कभी पुलिस हमारे दरवाजे पर नहीं आई। आप जमील से किस सिलसिले में मिलना चाहते हैं? मैंने अपना तारुफ करवाने के बाद कहा, जमील से एक ज़रूरी काम है मुझे। फिर पूछा, आप कौन है? मैं जमील का बाप हूँ। इसने बताया, मेरा नाम कबीर अली है। कबीर अली? मैंने इसे मुखातिब करते हुए कहा, जमील को फ़ौरन बाहर बुला लो, मामला खासा संगीन है। वो खासा घबराया हुआ था। आप अंदर आ जाएं, जमील तो इस वक्त घर में नहीं है। वो घर में नहीं है तो फिर कहाँ है? मैंने पूछा। आप अंदर तो आए। वो लजाजत अमेज़ लहजे में बोला। हम इसके साथ घर में दाखिल हो गए। सेन में चारपाइयाँ बिछी हुई थी। हवालदार मंजूर इलाही और दोनों कांस्टेबल चारपाइयों पर बैठ गए। मेरे लिए कबीर अली कुर्सी उठा लाया। इतनी देर में जमील की वालिदा जन्नत बीबी भी कमरे से निकलकर वहां आ गई और आते ही इसने कबीर अली से पूछा, क्या हो गया है? पुलिस वाले जमील को क्यों ढूंढते फिर रहे हैं? मैंने मुनासिब समझा कि इन्हें मुख्तसरन हालात से आगाह कर दूं। मेरी बात खत्म हुई ही थी कि जन्नत बीबी ने तेज आवाज में कहा, यह कैसे हो सकता है? जमील ऐसा लड़का नहीं है। कबीर अली ने कहा, थानेदार साहिब, जमील की तो मंगनी हो चुकी है, अगले साल इसकी शादी होने वाली है। मेरे लिए इंकिशाफ था। मैंने कहा, सबसे पहले यह बताओ कि जमील है कहाँ? जन्नत बीबी ने कहा, वो अपनी बहन के पिंड गया हुआ है। कब से? जमील बहार के छोटे भाई नसीर अहमद ने बताया। भाईजान पिछले महीने की 3 तारीख को बाजी से मिलने गए थे। मैंने पूछा, कबीर अली, तुम्हारी मज़कूरा बेटी कहाँ रहती है? सईदा चक 94 में ब्याही हुई है। कबीर अली ने जवाब दिया। जमील छुट्टियों में अक्सर इससे मिलने जाता रहता है। चक 94 खानेवाल जिला के जुनूब मशरिक में वाक़ था। मैंने पूछा, कबीर अली, जमील को गए 1 माह से ज़्यादा हो गया है, क्या वो पहले भी इतने दिनों के लिए बहन के घर जाता रहा है? मंगनी के बाद वो कुछ ज़्यादा ही वहाँ जाने लगा है, जन्नत बीबी ने बताया। अच्छा, ऐसी क्या बात है? कबीर अली ने वजाहत की, वो दरअसल इसकी मंगनी हमने सईदा की ननान से की है ना। इसने दानिस्ता जुमला दूरा छोड़ दिया। मैंने सर हिलाते हुए कहा, अच्छा तो वट्टे सट्टे वाला मामला है। यास्मीन बड़ी अच्छी बच्ची है, जन्नत बीबी ने बताया। मैंने कहा, जमील ने वापस आने के बारे में क्या बताया था? शायद वो गर्मी की तमाम छुट्टियां वहीं गुजारे। कबीर अली? मैंने जमील बहार के बाप को मुखातिब करते हुए संजीदा लहजे में कहा, मैंने इस बात की अच्छी तरह तस्दीक कर ली है
کہ جمیل نے 3 جون کو خانیوال سے اپنے پڑوسی نورشاہ کی چھوٹی بیٹی عابدہ پروین کو اغوا کیا تھا اور گھومتے پھرتے میرے علاقے میں نکلا تھا۔ میرے پاس پکے ثبوت بھی موجود ہے۔ عابدہ قتل ہو چکی ہے اور تمہارا بیٹا جمیل غائب ہے۔ اگر تم ان معاملات کے بارے میں کچھ جانتے ہو تو سچ و سچ بتا دو، ورنہ میں بعد میں کوئی رعایت نہیں کروں گا۔ وہ ہراساں نظر آنے لگا۔ تھانے دار صاحب، جو سچ تھا وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ میرا جمیل ایسی حرکت نہیں کر سکتا۔ ہائے وے میرے ربا! جنت بی بی نے سینے پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا، ضرور کسی نے آپ کو ہمارے خلاف بھڑکایا ہے۔ میرا پتر تو سیدھا سعیدہ کے پاس گیا تھا۔ میں نے کہا، ابھی ہم یہاں سے سیدھے چک 94 جائیں گے اور ہر قسم کی تصدیق کریں گے۔ آپ جس طرح چاہے تصدیق کریں تھانے دار صاحب۔ کبیر علی نے آزردہ لہجے میں کہا، مجھے یقین ہے کہ میرا پتر بے گناہ ہے۔ میں نے کہا، تمہارے بیان کے مطابق جمیل اپنی بہن کے پاس گیا ہوا ہے۔ تمہارے بیٹے نصیر احمد نے بتایا ہے کہ وہ 3 جون کو گھر سے گیا تھا۔ اسی تاریخ یعنی 3 جون کو ماسٹر جمیل عابدہ پروین کے ساتھ خانیوال اسٹیشن سے جھنگ جانے والی ٹرین میں سوار ہوا تھا۔ میں تمہاری بات پر کس طرح یقین کر لوں؟ وہ دونوں ہاتھوں میں اپنے سر کو تھامتے ہوئے بولا، میری تو سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ تمہاری سمجھ میں اس وقت آئے گا کبیر علی، جب جمیل جیل کی سلاخوں کے پیچھے سڑ رہا ہوگا۔ نہیں نہیں، وہ دونوں ہاتھوں کو ہلاتے ہوئے بولا، میرا جمیل کسی لڑکی کو اغوا نہیں کر سکتا۔ وہ ایسی نازیبہ حرکت کر ہی نہیں سکتا۔ اگلے سال تو اس کی شادی ہونے والی ہے۔ یاسمین میں کوئی کمی نہیں۔ جمیل کسی نامحرم کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھ سکتا۔ میں نے سخت لہجے میں کہا، کبیر علی، معاملہ صرف اغوا تک محدود نہیں ہے، وہ لڑکی قتل بھی ہو چکی ہے۔ جمیل احمد کی روپوشی سے اس امکان کو تقویت ملتی ہے کہ جمیل ہی عابدہ کو قتل کر کے فرار ہو گیا ہے۔ جمیل کی ماں جنت بی بی نے باقاعدہ رونا شروع کر دیا۔ جمیل نے تو کبھی ایک کیڑی بھی نہیں ماری، وہ کسی زندہ انسان کو کس طرح قتل کر سکتا ہے؟ یہ تو اس کی گرفتاری کے بعد ہی راز کھلے گا۔ میں نے کہا، پھر کبیر علی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، میں آخری بار تم سے پوچھ رہا ہوں، اگر تمہیں کچھ معلوم ہے تو مجھے بتا دو۔ میں تھانے دار ہوں، ذرا دوسری قسم کا۔ مجرم اور قاتلوں کے ساتھ میں نرمی نہیں کرتا۔ وہ گلوگیر آواز میں بولا، میرا رب جانتا ہے کہ میں نے آپ سے کوئی جھوٹ نہیں بولا۔ سونا رب ہی میرے پتر کی حفاظت کرے۔ میں نے پوچھا، کبیر علی، میں نے سنا ہے جمیل شاعری وغیرہ بھی کرتا ہے؟ اس غیر متعلقہ سوال پوچھنے پر اس نے چونک کر مجھے دیکھا، پھر بتایا، جی ہاں، وہ شعر وغیرہ لکھتا رہتا ہے۔ جو لوگ شاعری کرتے ہیں یا شعری ذوق رکھتے ہیں، ان کے دل میں بڑا گداز پایا جاتا ہے۔ ایسے افراد عشق و محبت کے معاملے میں بھی خاصے تیز ہوتے ہیں۔ جمیل کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے کبیر علی؟ کبیر علی کے بجائے جنت بی بی بول اٹھی، میرے پتر نے ایسی گھٹیا حرکت کبھی نہیں کی۔ میں نے سخت لہجے میں کہا، بی بی، عشق و محبت کوئی گھٹیا کام نہیں ہے اگر ڈھنگ اور سلیقے سے کیا جائے۔ کبیر علی نے گھور کر اپنی بیوی کو دیکھا، پھر مجھے بتایا، ملک صاحب، جنت بی بی آپ کی بات کو سمجھ نہیں سکی۔ واقعی جمیل کے بارے میں ایسی کوئی بات سننے میں کبھی نہیں آئی۔ آپ پورے پنڈ سے اس کے کردار کی گواہی لے سکتے ہیں۔ گواہی کی ضرورت پڑی تو گواہی بھی لے لیں گے کبیر علی۔ میں نے اٹھتے ہوئے کہا، سب سے پہلے تو ہم چک 94 جائیں گے، میں بھی ساتھ چلوں گی۔ جنت بی بی جلدی سے بولی، ٹھہریں، میں اپنا برقع لے کر آتی ہوں۔ کبیر علی نے ڈانٹ کر اسے روک دیا، کوئی ضرورت نہیں تمہیں کہیں آنے جانے کی۔ پھر مجھ سے مخاطب ہو کر پوچھا، ملک صاحب، اگر آپ اجازت دے تو میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں۔ اس میں کوئی حرج نہیں تھا، اس لیے میں نے اجازت دے دی۔ جنت بی بی خود کلامی کے انداز میں بڑبڑانے لگی، پتہ نہیں کس نے پولیس کو جمیل کے پیچھے لگا دیا ہے۔ میرا پتر تو ہیرا ہے، اس کی شرافت کی مثالیں دی جاتی ہیں۔ وہ اتنا ہمدرد ہے کہ ایک بلی کے بچے کو بھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ وہ اس طرح تڑپ اٹھتا ہے جیسے وہ مصیبت خود اس کی جان پر بیت رہی ہو۔ میں نے کہا، بی بی، تم نے بالکل ٹھیک کہا ہے، تمہارا پتر ایسا ہی ثابت ہوا ہے۔ کبیر علی اور جنت بی بی نے بیک وقت سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھا۔ جنت بی بی نے استفسار کیا، آپ کہنا کیا چاہتے ہیں تھانے دار صاحب؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تمہارا بیٹا جمیل انتہائی رحم دل، پرخلوص اور ہمدرد انسان ہے۔ دوسروں کی مصیبت میں کود پڑنے اور ہمہ وقت ان کی مدد کرنے کا اسی خصوصی شوق ہے۔ میں سمجھا نہیں تھانے دار صاحب۔ کبیر علی کے چہرے پر حیرت امیز پریشانی مترشح تھی۔ جنت بی بی نے کہا، پلے تو میرے بھی کچھ نہیں پڑا۔ بات دراصل یہ ہے کہ میں نے وضاحت کرتے ہوئے بتایا، جمیل نے جس لڑکی کو گھر سے بھگایا تھا اور جو اب فرش زمین اوڑھ کر سو چکی ہے، وہ لڑکی بڑی دکھی اور مصیبت زدہ تھی۔ وہ اپنے گھر کے جہنم میں کروٹ کروٹ جھلس رہی تھی۔ اس کی داستان اتنی دردناک اور اثر انگیز تھی کہ سخت دل شخص کو بھی اس سے ہمدردی نہ سہی رحم تو ضرور آتا۔ اور وہ لڑکی اکثر و بیشتر جمیل کو اپنے مصائب و مسائل سے آگاہ کرتی رہتی تھی۔ پھر سب سے بڑی بات یہ کہ وہ جمیل کو پسند بھی کرتی تھی، اس سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ لیکن یہ سب کچھ گھر سے بھاگے بغیر ممکن نہیں تھا۔ جمیل جو کسی بلی کے بچے کو بھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا تھا، اس انسان کی بچی کے دکھ کو اپنے سینے میں اتارتا رہتا تھا۔ اور ایک وقت ایسا آیا کہ اس کے دل میں اس مظلوم لڑکی کے لیے ایک نرم گوشہ واہ ہو گیا، اور وہ دونوں۔ میں نے جملہ دورہ چھوڑ کر دونوں کے چہرے کا جائزہ لیا۔
वहाँ हवाइयाँ उड़ रही थीं। इनके चेहरों के तासुरात से अंदाजा होता था कि इनके दिल में मेरी बातों को तस्लीम करने में कोई महसूस नहीं कर रहे। थोड़ी देर के बाद कबीर अली ने शिकस्त खुर्दा लहजे में कहा, मुमकिन है ऐसा कुछ भी ना हुआ हो, जमील अपनी बहन के पास चक चुराने में ही हो। ये एक बाप के दिली जज्बात थे। मैंने कहा, अगर ऐसा है तो फिर ये मौजज़ा होगा, वरना हालात व शवाहिद तो इसके बिल्कुल बरअक्स इशारा कर रहे हैं। या अल्लाह, ये मौजज़ा हो जाए। जन्नत बीबी ने अपने आंचल को दुआई अंदाज में बुलंद करते हुए इल्तिजा की। माओं को अपने औलाद के बारे में मौजज़े रूनमा होने की कुछ ज़्यादा ही तवक्को होती है। हम थाना तलंबा पहुंचे तो सूरज मगरबी उफक की जानिब अपना सफ़र तकरीबन ख़त्म कर चुका था। हमारे अज़ाइम सुनकर थाना इंचार्ज राय नज़ीर अहमद खरल ने कहा, मलक साहिब, मेरा मशवरा यह है कि आज रात आप आराम करें। चक चुरानवे जाने के लिए कल सुबह का वक्त ज़्यादा मुनासिब रहेगा। मेरे इस्तफसार पर नज़ीर अहमद खरल ने वजाहत की कि चक चुरानवे पहुँचते पहुँचते आधी रात तो हो ही जाएगी। मुझे इसका मशवरा खासा माकूल लगा। दरअसल उस जमाने में तलंबा से चक चुरानवे जाने के लिए पहले बस के जरिए मियाँ चन्नू जाना पड़ता था। मियाँ चन्नू से चक चुरानवे तक भी कोई पुख्ता सड़क नहीं थी और सवारी के लिए घंटों इंतजार करना पड़ता था। आजकल का मुझे पता नहीं क्या सूरत हाल है। जमील का बाप कबीर अली वापस अपने गाँव चला गया, इस अहद के साथ कि सुबह पहले ही तांगे से थाने पहुंच जाएगा। मैंने रात थानेदार नज़ीर अहमद खरल की मेज़बानी में ही बसर की। दूसरे रोज़ हम बाद दोपहर चक चुरानवे पहुंच गए। दोनों कांस्टेबल अपने थाने में ही रह गए थे। मेरे साथ सिर्फ हवालदार मंजूर इलाही और जमील का बाप कबीर अली था। कबीर अली की बेटी सईदा अपने चचाजाद मोहम्मद अफजल से ब्याही गई थी। मोहम्मद अफजल की छोटी बहन यास्मीन की मंगनी मास्टर जमील बाहर से हो चुकी थी। कबीर अली के छोटे भाई जमालदीन ने बड़ी गर्मजोशी से हमारा इस्तकबाल किया, लेकिन हवालदार मंजूर इलाही को देखकर वो चौंक उठा। चौंकने की वजह इसकी जिस पर सजी पुलिस की वर्दी थी। हम अंदर जाकर बैठ चुके तो कबीर अली ने हमारा तारुफ करवाया और मुख्तसरन हालात की नज़ाकत से अपने भाई को आगाह किया। फिर कहा, जमालदीन, थानेदार साहब को बताओ कि जमील कब से तुम्हारे पास आया हुआ है। जमालदीन के चेहरे पर तफक्कुरात की गहरी परछाइयां नमदार हुई। इसने बारी बारी हम सबको देखा। इसकी निगाहों में हजारों अंदेशे मौजूद थे। कबीर अली ने जरा सख्त लहजे में कहा, क्या बात है जमालदीन, तुम खासे परेशान दिखाई दे रहे हो। कहाँ है जमील, जरा इसे यहाँ तो बुलाओ। जमालदीन के चेहरे के तासुरात देखकर मैं सारी बात समझ चुका था। यकीनन कोई बहुत बड़ी गड़बड़ मौजूद थी। मैंने बराह रास्त जमालदीन से इस्तफसार किया, जमालदीन, क्या 3 जून को जमील यहाँ आया था? वो थूक निकलते हुए बोला, हाँ आया तो था। फिर क्या हुआ था? वो खासा जल्दी में था। जमालदीन ने बताया, कह रहा था कि चंद रोज़ बाद दोबारा आएगा, इसे कोई ज़रूरी काम निपटाने के लिए दोबारा खानेवाल जाना है। वो कितने दिन यहाँ रुका था, मैंने पूछा। जमालदीन ने जवाब दिया, वो इसी रोज़ वापस चला गया था। जमालदीन, तुमने बताया कि वो खासा जल्दी में था। मैंने इसकी आंखों में झांकते हुए सवाल किया, आखिर ऐसा कौन सा ज़रूरी काम था कि वो 2-3 घंटों के लिए यहाँ आया था? वो बता रहा था कि सईदा से इसे कोई ज़रूरी बात करना है। तुम जानते हो ज़रूरी बात क्या थी? जमालदीन ने नफ़ी में जवाब दिया। मैंने कहा, मैं सईदा से मिलना चाहता हूँ। जमालदीन ने पहले तो ज़रा हिचकिचाहट का मुजाहरा किया, लेकिन जब मैंने इसे केस की संगीनी से आगाह किया तो वो बेचूचरा राजी हो गया। मैं पर्दा करवाता हूँ, इसने कमज़ोर सी आवाज़ में कहा, आप ज़रा इंतज़ार करें। फिर वो उठकर घर के अंदरूनी हिस्से में चला गया। मैंने कबीर अली की तरफ देखते हुए कहा, कबीर अली, तुम तो कह रहे थे कि वो 2 माह तक अपनी बहन के पास रहेगा, तुमने झूठ क्यों बोला? मैंने कोई झूठ नहीं बोला, वो नहीब सी आवाज़ में बोला। जमील ने मुझे यही बताया था। वो हर साल गर्मियों की छुट्टियां यहीं गुजारने आता था, लेकिन इस मरतबा वो यहाँ 2 माह नहीं बल्कि महज 2 घंटे ही ठहरा था। मैंने कड़े तेवरों से घूरा। इसे कोई ज़रूरी काम निपटाने के लिए दोबारा खानेवाल जाना था। क्यों? अब कुछ आया समझ में? इसके चेहरे पर सरसों फूल रही थी। नहायत ही कमज़ोर आवाज़ में मिनमिनाया, मेरी तो समझ में कुछ नहीं आ रहा। आ जाएगा समझ में तुम्हारी, मैंने मायने खेज़ अंदाज में कहा। आगे आगे देखो क्या होता है। वो सर पकड़कर बैठ गया और मुंह ही मुंह में दुआया कलिमात दोहराने लगा। थोड़ी देर बाद जमालदीन मुझे घर के अंदर ले गया और सईदा से मिलवा दिया। वो 26-27 साल की एक खूबसूरत औरत थी। अंदरून खाना तमाम अफराद जमील के कारनामे का इल्म हो चुका था और इन अफराद में जमील के मंगेतर 23 साला यास्मीन भी शामिल थी। सईदा से 10-15 मिनट की गुफ्तगू में सिर्फ एक ही काम की बात मालूम हुई। वो अपनी बहन के पास कुछ रकम लेने आया था। दरअसल वो रकम जमील ही की थी, जो उसने थोड़ी थोड़ी जमा करके रखी थी और सईदा को हिफाजत के पेश नज़र दे रखी थी। सईदा का ख्याल था कि वो रकम जमील की शादी के वक्त बहुत कारआमद साबित होगी। मैंने सईदा से पूछा, जमील ने यह तो बताया होगा कि इसे अचानक रकम की ज़रूरत क्यों पेश आ गई? सईदा ने जवाब दिया, मुझे खुद हैरत हुई थी और मेरे पूछने पर इसने बताया था कि वहाँ खानेवाल में एक घर बहुत सस्ता बिक रहा है। वो चाहता है कि फ़ौरन ख़रीद ले। शादी के बाद वो शहर में रहना चाहता है। वो कितनी रकम लेकर गया था? मैंने पूछा। 5,000। ओह, मैंने एक गहरी सांस खारिज की। उस ज़माने में 5,000 रुपये बहुत बड़ी रकम होती थी। सोना 50-60 रुपये तोला बआसानी मिल जाता था। आजकल के 5 लाख रुपये समझ लें।
اس کا مطلب یہ تھا کہ جمیل کے ساتھ ایک حسین و جمیل عورت کے علاوہ اچھی خاصی رقم بھی تھی۔ اس کے سامان میں سے رقم نام کی کوئی چیز برآمد نہیں ہوئی تھی۔ اس کا واضح مطلب یہی تھا کہ یہ رقم اس کے لباس میں موجود تھی یا اس نے کسی دوسری جگہ اسے محفوظ کر دیا تھا۔ جمیل کو جلد از جلد تلاش کرنا اور بھی ضروری ہو گیا تھا۔ میں نے پوچھا، سعیدہ، ایک سکول ٹیچر نے اتنی بڑی رقم کیسے جمع کر لی تھی؟ بات دراصل یہ کہ جمیل کی تو صرف 3000 روپے ہی تھے، سعیدہ نے بتایا۔ 2000 روپے اس نے مجھ سے ادھار لیے تھے۔ اس نے وعدہ کیا تھا کہ 1 سال کے اندر اندر وہ تھوڑی تھوڑی کر کے یہ رقم مجھے واپس لوٹا دے گا۔ سعیدہ کے پاس سے اٹھنے کے بعد میں نے جمال الدین سے پوچھا، میں 2 باتیں آپ کی بیٹی یاسمین سے بھی کرنا چاہتا ہوں۔ جناب، اس کی حالت بہت خراب ہے، جمال الدین نے خوشامدانہ لہجے میں کہا۔ اس نے جب سے جمیل کے بارے میں سنا ہے اس پر غم کی شدت سے غشی طاری ہو گئی ہے۔ میں نے ابھی چھوٹے بیٹے کو ڈاکٹر کی جانب دوڑایا ہے۔ یہ خبر ہی ایسی تھی کہ پورے گھر میں ہلچل سی مچ گئی تھی۔ یہ کوئی معمولی صدمہ نہیں تھا۔ یاسمین کا بری طرح متاثر ہونا سمجھ میں آتا تھا، ویسے مجھے امید بھی نہیں تھی کہ اس سے کوئی کارآمد بات معلوم ہو سکے گی۔ جمیل نے ظاہر ہے یاسمین کو اپنے عزائم سے آگاہ نہیں کیا ہوگا۔ اسی دوران میں ایک ڈسپینسر ٹائپ ڈاکٹر یاسمین کو دیکھنے آ گیا۔ اس نے چیک اپ کے بعد ایک مسکن انجیکشن یاسمین کو لگایا اور مکمل آرام کے مشرق کے ساتھ کچھ ادویہ دے کر رخصت ہو گیا۔ میرا وہاں مزید قیام وقت ضائع وقت کرنے کے مترادف تھا۔ میں نے جمیل کی بہن سعیدہ سے کہا، تمہارے پاس یقیناً جمیل کی کوئی تصویر تو ہوگی، مجھے اس کی ایک واضح تصویر چاہیے۔ سعیدہ نے چند تصاویر لا کر مجھے دکھائیں۔ ان میں سے ایک تصویر میں نے اپنے پاس رکھ لی۔ پھر وہاں سے آنے سے پہلے میں نے جمال الدین اور کبیر علی کو تاکید کر دی، اگر جمیل واپس آ جائے، اس کے بارے میں آپ لوگوں کو کسی قسم کی کوئی اطلاع ملے تو فوراً اپنے قریبی تھانے میں جا کر بتائیں۔ ایک لمحے کے توقف کے بعد میں نے سخت لہجے میں کہا، جمیل کو تو میں جلد از جلد تلاش کر ہی لوں گا، لیکن اگر کسی موقع پر مجھے پتا چلا کہ آپ میں سے کسی نے حقائق کی پردہ پوشی کرنے کی کوشش کی ہے تو جمیل کے ساتھ ساتھ آپ بھی قانون کے رگڑے میں آ جائیں گے۔ کبیر علی نے سہمی ہوئی نظروں سے مجھے دیکھا۔ جمال الدین بنسبت پر اعتماد نظر آتا تھا۔ بولا، ملک صاحب، میں نے ہمیشہ قانون کے ساتھ تعاون کیا ہے، اگرچہ مجھے یقین نہیں ہے کہ جمیل نے ایسا انتہائی قدم اٹھایا ہوگا، تاہم میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں مجھے جو بن پڑا وہ ضرور کروں گا۔ شاباش، میں نے اٹھتے ہوئے کہا، مجھے تمہاری نازک پوزیشن کا پورا احساس ہے۔ جمیل 1 سال بعد تمہارا داماد بننے والا تھا، لیکن حقائق کو جھٹلایا تو نہیں جا سکتا۔ کبیر علی نے رات میں رکنے کا فیصلہ کیا تھا۔ میں نے حوالدار منظور الہی کے ساتھ واپس پرانا خانے والا آ گیا۔ میں نے تھانے دار رائے نذیر احمد کھرل کو یہ تاکید کرنا نہیں بھولا تھا کہ وہ آس پاس کے علاقوں میں ماسٹر جمیل بہار اور غفور عرف پوری کی تلاش کا خصوصی بندوبست کر لے۔ مزید 2 روز تک جب دونوں مطلوبہ افراد کا کوئی سراغ نہ ملا تو میں تھانے دار کا شکریہ ادا کر کے واپس اپنے علاقے حویلی بہادر میں آ گیا۔ تھانے دار نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ جیسے ہی اسے ماسٹر جمیل بہار یا پوری کی کوئی خبر ملی وہ انہیں گرفتار کر کے مجھے مطلع کر دے گا۔ میں 5 روز کے بعد اپنے تھانے واپس آ گیا تھا۔